नाजरीन, ये क्या चीज़ है जब बच्चा माँ के पेट में सिर्फ 3 महीने का होता है, माँ के पेट में जाके बच्चे के पेट में एंटर होती है और दिल धड़कने लगता है बच्चे का। और जब यही चीज़ जब हमारी लाइफ इस दुनिया में, हमारा स्पैन इस दुनिया में पूरा होता है और निकल जाती है, तो दिल धड़कना बंद हो जाता है और हमारा जिस्म अकड़ना शुरू हो जाता है और लाश बन जाता है। इमाम गजाली का नाम तो सुना होगा ना आपने? नहीं तो अपने नेट पे लिखिए लास्ट वर्ड्स ऑफ इमाम गजाली। इमाम गजाली एक दिन सुबह उठते हैं, अपने छोटे भाई अहमद गजाली को बुलाते हैं और कहते हैं कि अलमारी में मेरा नया सिला हुआ लिबास रखा है, वो ले आओ। वो लिबास ले आते हैं, नया सिला हुआ था, उसको चूमते हैं और कहते हैं अल्लाह ताला मैं आपके हुक्म की तामील में विलिंगली हाजिर हूं। लेटते हैं चारपाई पे और जान निकल जाती है। हमारे मुआशरे में जैसा है कि रोना पीटना शुरू हो जाता है जब लोग मगरब जो उस वक्त मौजूद होते हैं, उनको मगरब की तरफ मुसलमानों को जब टर्न किया जाता है, वो जब टर्न करते हैं तो उनको तकिए के नीचे से एक तहरीर मिलती है जो प्रेज्यूमेबली जो लोग वहाँ मौजूद होते हैं उनके ख्याल में आखिरी रात की लिखी होती है। उस पर लिखा होता है, ए लोगों जो मुझ पे रो रहे हो, समझ लो कि जिसको तुम रो रहे हो वो मैं नहीं। ये जिस पे तुम रो रहे हो वो तो हड्डियां और गोश्त है, और मैं तो हड्डियां और गोश्त नहीं हूं। मैं तो एक रूह हूं, मैं वो मोती हूं जो अपने शेल को डिजर्टेड छोड़ आया है। मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूं कि जिसने मुझे उस पिंजरे से आज़ाद किया जिसमें मैं कैद था। मैं जहां आज हूं वहां कल आपने भी होना है कि आप भी वही कुछ हो जो मैं हूं। ये लंबी एक उनकी तहरीर है जो अगर आप उसको पूरा पढ़ना चाहें तो नेट पे लिखती है जी लास्ट वर्ड्स ऑफ इमाम गजाली, आपको पूरी तहरीर मिल जाए। मैं आज जो मुख्तसरन आपको बताना चाहता हूं कि ये जिस्म सिर्फ हमारा नहीं है, हमारा एक्चुअली हम 3 हिस्सों पे मुश्तमिल है, जैसे मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूं। एक हमारा दिमाग, एक हमारा जिस्म और एक हमारी रूह जो 3 महीने के बच्चे माँ के पेट में एंटर होती है और उसमें जिंदगी पैदा करते हैं, और जब निकल जाती तो जिंदगी खत्म हो जाती, सब कुछ खत्म हो जाता है, इस दुनिया के साथ लिंक सब कुछ खत्म हो जाता है। उसकी क्या हैसियत है और दिमाग हमारा क्या हैसियत रखता है। और अगर बीमारी आती है, अगर दिमागी बीमारी नहीं, लेट से डिप्रेशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, जो बेवजह की बीमारी हैं, मैं आप उन पे भी आऊंगा, प्रोग्राम कर भी चुका हूं, फिर करूंगा। तो ये एक लंबा बीमारी जो आती है हमारे जिस्म पे, ये एक लंबा साइकिल है। पहले डिप्रेशन आती है, वीकनेस आती है और हमारी कुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर होती है, और जब ये कमज़ोर होती है तो बाहर की बीमारियां जब हमारे पे हमलावर होती हैं तो ये उनसे दफ़ा नहीं अपना कर पाती। लेट से आजकल कोरोना का ज़माना है, कोरोना हमलावर हुआ वायरस, अगर आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत यानी इम्यूनिटी इतनी मजबूत है तो वो उसको आपको महसूस भी नहीं होने देगी कि हुआ है। हल्का सा जुकाम होगा, खांसी नजर होगा, सांस में खिंचाव थोड़ा बहुत आएगा, दैट्स ऑल, ये उसको डिफीट करेगी। और अगर आपकी इम्यूनिटी वीक हो गई तो फिर ये परमानेंट प्रॉब्लम की तरफ चला जाएगा, जिस्म बीमार होगा। हल्का सा रूह पे आने से पहले दिमाग हमारा बॉस है पूरी बॉडी का। जब ये स्ट्रेस लेता है तो पूरी बॉडी में मुंतकिल हो जाती है स्ट्रेस। यानी आपने सुना होगा कि किसी का एक्सीडेंट होने लगा और उसको पसीना आ गया। कैसे? अंडर दिमाग के प्रेशर के, फिक्र के, स्ट्रेस के दिल धड़कना भूल गया जिससे पसीना आ गया। तो दिमाग बॉस है पूरी बॉडी का, जो वो स्ट्रेस महसूस करता है पूरी बॉडी में मुंतकिल होती है। तो जब आप स्ट्रेस में होते हैं तो उससे क्या होता है, आपके बैड केमिकल्स रिलीज होते हैं लाइक कॉर्टिजोल एक्सेट्रा। और जब आप खुशगवार मूड में होते हैं, अच्छे मूड में होते हैं, तो अच्छे केमिकल निकलते हैं लाइक सेरोटोनिन, एंडोर्फिन्स एक्सेट्रा। और जब बेवजह के बैड केमिकल्स निकलते हैं स्ट्रेस में दिमाग से, तो वो एक्स्ट्रा निकलते हैं और सप्रेस कर देते हैं आपके वाइट ब्लड सेल्स को, जो इम्यूनिटी पैदा करने के, रेगुलेट करने के जिम्मेदार हैं।
اور آپ کی امیونٹی ویک ہو جاتی ہے اور آپ ونریبل ہو جاتے ہیں، اپنے جسم کمزور پڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ امیونٹی ویک ہونے سے باہر سے جو بھی چیز حملہ آور ہوگی آپ کو ایزلی بیمار کر دے گی۔ اب میں مختصراً روح کی طرف آتا ہوں۔ روح یہ وہ چیز ہے جو جز ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کرتا، جیسے قطرہ قطرہ مل کے دریا بنتا ہے اور دریا سمندر میں بنتا ہے، اسی طرح ہم جز ہیں۔ مولانا جلال الدین رومی کے الفاظ میں تو جز است حق کل است، تم جز ہو اس حق کا جو کل ہے۔ اللہ نور السماوات والارض، اللہ نور ہے زمینوں اور آسمانوں کا، اور ہم وہ کہتے ہیں تو جز است حق کل است۔ اگر اس کو پانا چاہو اللہ کو تو روز چند شائع کل بے شک انہی کل باشی، چند روز پیشہ اختیار کر لے کل کے متعلق سوچنے کا، ہر وقت اپنی سوچوں میں بسا لے، اپنی سوچوں میں، یعنی جب آپ انٹینشنلی نہ بھی سوچ رہے ہوں تو اس وقت بھی سوچیں اس میں، تو روح کو جو آپ کل کو ہے اس کو بھی پالو گے۔ کیسے؟ جب آپ مراقبے میں یا یکسو ہو کے سوچتے ہیں، خشوع و خضوع کے ساتھ سوچتے ہیں، تو آپ بولیں یا سوچیں، لہریں نکلتی ہیں، لہریں نکلتی ہیں اور وہ جاتی ہیں آسمان کی طرف، اس کل کی طرف، اور کل نے وعدہ کیا ہے کہ جو مانگو گے میں دوں گا۔ بے شک خشوع و خضوع سے مانگنا پڑے گا، یکسوئی سے مانگنا پڑے گا، اس طرح نہیں جیسے علامہ اقبال کہتے ہیں، تیرے سجدے کہیں کافر نہ کر دیں تجھے اے اقبال، تو جھکتا کہیں اور ہے اور سوچتا کہیں اور ہے۔ یکسو ہو کے مانگنا ہے، خشوع و خضوع کے ساتھ مانگنا ہے، اور یہ روح جو ہے ہماری، یہی اصل چیز ہے، یہ ہمارا لیے مینڈیٹ لے کے آتی ہے۔ جیسے حضرت علی کرم اللہ وجہ سے پوچھا گیا کہ انسان کی 7 کا آزاد ہے، انہوں نے کہا ایک ٹانگ اٹھاؤ، پھر کہا دوسری ٹانگ اٹھاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے روح کے ساتھ ہمارے ارد گرد ایک دائرہ لگا دیا ہے، اس میں یہ رستہ بھی کھلا ہے، آپ ایک ٹانگ اٹھا سکتے ہو، یہ رستہ بھی کھلا ہے، یہ جو مرضی پیشہ اختیار کرو، جو مرضی کرو، لیکن آپ کی روح ایک مینڈیٹ رکھتی ہے، اور اگر آپ اس مینڈیٹ سے دائرے سے باہر نکلیں گے پھر آہستہ آہستہ رستے کلوز ہوتے جاتے ہیں، اور فائنلی وہی ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے چنا ہے۔ اس لیے کئی لوگ اپنا پیشہ اختیار شروع میں کچھ کرتے ہیں، ڈاکٹر بنتے ہیں، بعد میں سی ایس پی افسر بن جاتے ہیں، کئی سی ایس پی افسر چھوڑ کے کوئی اور کام کرنے لگتے ہیں۔ تو جو مینڈیٹ ہوتا ہے ہماری روح کا، اور یہ روح اس وقت زخمی ہو جاتی ہے جب کچھ آپ اچھا کام نہیں کرتے۔ لیٹ سے ہم جھوٹ بولتے ہیں، ہم دغا کرتے ہیں، ہم فریب کرتے ہیں، ہم دھوکہ دیتے ہیں، ہم ملاوٹ کرتے ہیں، ہم ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں، ہم غیبت کرتے ہیں، اور ہر برا کام، ہر گناہ کا کام جس وقت آپ کرتے ہیں تو آپ کے اندر، وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہماری شہرک کے زیادہ نزدیک ہے۔ کیسے نزدیک ہے؟ یعنی وہ تو ہماری روح کے اندر ہے، ہماری روح کا لنک سب کانشیس کے رستے اصل تک ہے۔ اس کی واضح مثال یہ ہے کہ آپ کا دل جو 24 گھنٹے میں 1,03,680 دفعہ دھڑکتا ہے، اگر اتنی ہیوی بیٹری ہے اس کی، تو وہ کب اس کی چارج ہوتی ہے؟ جب آپ نیند میں جاتے ہیں۔ آپ کی پوری باڈی کی ریپیئر سب کانشیس کرتا ہے، آپ کی اللہ تعالیٰ پوری باڈی کی ریپیئر کرتا ہے، تھکن دور کرتا ہے، سیلز جو ڈیمیج ہو چکے ہوتے ہیں ان کی کرتا ہے، اور اس کے راستے آپ اصل سے کنیکٹ ہو جاتے ہیں، اور آپ کے ہارٹ کی بیٹری وہ بھی چارج ہو۔ تو ناظرین، میں اس گزارش کے ساتھ پروگرام کو ختم کرنے کی اجازت چاہوں گا کہ اپنی روح کا مینڈیٹ تلاش کیجئے، پھر پروگرام کروں گا کہ کیسے مینڈیٹ تلاش کرنا ہے۔ تلاش کیجئے آپ اس دنیا میں کس مقصد کے لیے آئے ہیں، ہمارے دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے، اور اس مقصد کو ہم پالیں گے تو سب کچھ پالیں گے۔ یہ پیسہ، دولت عارضی چیزیں ہیں، اور عارضی چیزوں کے پیچھے بھاگنے کے بجائے ہمیں اس چیز کے پیچھے بھاگنا چاہیے جو اصل ہے، جو ہماری روح کا مینڈیٹ ہے، جو ہمیں سب کچھ دے دے گا اس دنیا میں بھی اور اس دنیا میں بھی۔ جاوید مرزا کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ آپ کا نگہبان ہو۔ اللہ حافظ۔